तायमी मैं समझती हूँ, मैं आप सबकी बात मानूंगी। अदा ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा, बस आप अभी को मनाकर मैं नहीं शादी करनी। मामा प्लीज प्लीज। बाबा उठकर करीम साहब के सामने आ बैठी। आप अभी से बोले रुक जाए मेरी बच्ची, ये फैसला तुमने मजबूरन किया है, करने पे तो इब्राहिम से शर्मिंदा हूँ। क्या हो गया है आप सबको? अदा चिल्लाई थी। मैं कह रही हूँ ना, मुझसे गलती होगी, माफ कर दें प्लीज। दाई माँ प्लीज। आप कहें पाकीज़ा तुम कहो, तुम्हारी तो हर बात मानता है। अभी प्लीज। अदा चुप हो जाओ प्लीज, चलो रूम में। पाकीज़ा ने उसे संभालते हुए कहा, नहीं जाऊंगी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। और अदा हाल में ही जमीन पर बैठी सिसकियां लेने लगी थी, लेकिन कोई भी उसे झूठी उम्मीद नहीं दिलाना चाहता था। सब खामोश थे। सब जानते थे कि जो हो गया है उस वो इब्राहिम के बर्दाश्त की आखिरी हाथ थी। अब वो किसी को नहीं सुनेगा। लेकिन पाकीज़ा अदा के लिए आखिरी कोशिश करना चाहती थी। अदा इधर मेरी तरफ देखो। पाकीज़ा ने अदा के चेहरे को अपने हाथों में लिया था। मैं बात करती हूँ भाई से, लेकिन पहले रोना बंद करो। कमरे में चलकर शावर लो, फ्रेश हो जाओ, फिर मैं भाई से बात करूंगी, प्रॉमिस। पाकीज़ा तुम जैसे कहोगी मैं वैसे करूंगी, सबकी बात मानूंगी। मैं कह रही हूँ मुझसे गलती होगी, मैं शर्मिंदा हूँ, प्लीज। तुम अभी को मैं अदा शादी नहीं करना चाहती। ओके ओके, लेकिन उठो चलो पहले रूम में, प्रॉमिस बात करती हूँ भाई से। कमरे में आते ही अदा शावर लेने लगी। खुद के जख्मों को हाथ से छूते हुए आंसू ही खुद ही अपनी जगह बना रहे थे। ठक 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 ठक। भाई। पाकीज़ा दरवाजे खोलते हुए रूम में दाखिल हुई। इब्राहिम तौलिए से बाल रगड़ता हुआ वॉशरूम से बाहर आया। सॉरी भाई, किस लिए? मैंने कहा था ना सब संभालूंगी, लेकिन ओके एक शर्त पर माफी मिल सकती है क्या? तुम अब अदा की साइड नहीं लोगी? अब जो भी करूंगा मैं भी करूंगा, तुम मना नहीं करोगी। लेकिन भाई प्लीज पाकीज़ा, इस बार तुम अपने भाई की पर भरोसा करो, मैं सब ठीक कर दूंगा। ओके प्लीज। पाकीज़ा जानती थी कि आप कुछ कहने का फायदा नहीं, इसलिए वो खामोश होगी। क्या वाकई का रुख थी? हाँ बिल्कुल, इतनी जल्दी तैयारी हो जाएगा सब, तुम फिक्र न करो। तुम सिर्फ सुबह जाकर मामा के साथ कुछ शॉपिंग कर लाना, बाकी मैं देख लूंगा। ओके। सब बड़े हाल में बैठे इसी मसले पर बात कर रहे थे। सब अपनी अपनी सोच के मुताबिक बात कर रहे थे। कलीम तुम बताओ क्या चाहते हो? भाई साहब जैसे आपको बेहतर लगता है कर लीजिए, मैं पहले ही बहुत शर्मिंदा हूँ। नहीं कलीम पुत्र, तू क्यों शर्मिंदा है? वो बच्ची है, देखना इब्राहिम का फैसला सब ठीक कर देगा। वैसे भी अम्मा अब इब्राहिम हमारी कहाँ सुनेगा? रहीम खान ने अपने बेटे की तरफ से अंदेशा जाहिर किया था। कोई बात नहीं, मुझे लगता है इस मसले का इससे बेहतर कोई हल नहीं होगा। ठीक तो ये है, कल छोटा सा फंक्शन करते हैं और रुखसती कर देते हैं। जकिया ने बात खत्म की थी। राबिया तुम खामोश क्यों हो? कुछ तो बोलो। भाभी क्या बोलूं? राबिया कहते ही रोने लगी थी। क्या हुआ? राबिया परेशान नहीं हो, अल्लाह सब बेहतर करेगा। राबिया को गले से लगाकर तसल्ली देने लगी थी। पाकीज़ा कमरे में आई तो अदा घुटनों में सर दिए बैठी थी। अदा खाना खाओगी? नहीं। अच्छा मेरी एक बात मानोगी? अदा ने अपना सर ऊपर किया था। हाँ अब वही होगा जो भाई ने कह दिया है, वो किसी की नहीं सुनेंगे। तो प्लीज तुम अब ये सब मान लो, यकीन करो तो तुम्हारी जिंदगी का हिस्सा है। प्लीज रोना नहीं। अब अदा को अपना रोना वाकई बेमानी लग रहा था। बोलो अदा क्या? कुछ भी कुछ नहीं। अदा गई थी, जान गई थी कि जो गलती आज वो कर बैठी, अब यही सजा। उसकी आंसू बह जाना बंद हो चुके थे। वो हारी नजर से जमीन को देख रही थी। सुबह हो गई थी। आज आसमान पर बादल का बसेरा था और जिसने मौसम को मजीद ठंडा कर दिया। सब तैयारियों में मसरूफ, किसी को नाश्ते तक की होश नहीं थी। जकिया मार्केट खुलने का इंतजार कर रही थी। पाकीज़ा भी तैयार होने नीचे आ गई और अदा सो रही थी। राबिया किस कलर का जोड़ा लाऊं? अदा तो बोलेगी नहीं, लेकिन तुम तो बता दो। जकिया ने हाल में आते ही पूछा था। भाभी जो कलर आपको पसंद है वही ले आइएगा। चाची आजकल लाइट कलर इन है, ऑफ वाइट कलर बहुत प्यारा लगेगा हमारी अदा पर। पाकीज़ा ने अपना मशवरा दिया था। राबिया खामोश सी उठकर किचन में गई थी और अपनी बेटी के लिए नाश्ता बनाकर उसके रूम में ले आई। अदा मेरी जान उठो शाबाश। राबिया ने अदा के बाल से हिलाते हुए बहुत प्यार से उसे पुकारा। अदा ने थोड़ी सी आंखें खोलकर माँ की तरफ देखा था, फिर आंखें बंद कर ली। उठो मेरी जान, जान मामा के साथ नाश्ता कर लो। अदा थोड़ी सी उठकर माँ की गोद में सर रखकर लेट गई। राबिया ने अदा के बालों को सहलाने लगी थी। सॉरी माँ मामा। अदा की भीगी हुई आवाज़ सुनकर राबिया को अपना जब्त खो बैठी थी और रोते हुए अदा की पेशानी पर प्यार किया। मेरी बच्ची, तुमने अपने बाबा को बहुत हर्ट किया। सारी रात वो एक पल भी नहीं सोए, तुम्हारी बातें कर करके रोते रहे। क्या मेरी बेटी को इतनी नफरत होगी अपने माँ बाप से? नहीं मामा, ऐसा नहीं है। मैं आपसे दूर नहीं भाग रही थी, तो शायद खुद से भाग रही थी, जिसे मैं बुरी तरह नाकाम होगी। अदा मेरी जान, कुछ उल्टा सीधा नहीं करना, पहले से हम बहुत शर्मिंदा हैं सबसे। मामा। अदा बहुत बेबसी से माँ को पुकारा था। जैसे जैसे दिन गुजर रहा था अदा को खुद पर कंट्रोल खत्म होता महसूस हो रहा था और आज वो अपने रूम से बाहर नहीं निकली थी और जहन में हजारों ख्याल आकर दम तोड़ गए थे। रिहाई नामुमकिन लग रही थी। अदा थोड़ा सा सब्र कर लेती तो शायद सब ठीक कर लेती। खुद ही अपनी मौत को आवाज दी। दरवाजे की दस्तक पर अदा की सोच का तसलसल टूटा। जकिया पार्लर वाली के साथ कमरे में आई। अदा बेटा मेहंदी लगवाना लो, टाइम बहुत कम है और फिर कलर
نہیں آئے گا۔ ذکیہ کہتے چلے گی تھی ادا نے اپنے ہاتھ کے آگے بڑھا دی اور اتنی تیاری کے بعد مجھے قبر میں اتاریں گے۔ ابراہیم تو محبت کا دعوے دار تھا تو کیا میری ایک غلطی کو نظر انداز نہیں کر سکتا؟ ابراہیم پوری تیاری کے ساتھ شیشے کے سامنے کھڑا بالوں میں برش کر رہا تھا جب پکیزہ روم میں آئی تھی۔ بھائی آپ بھی جائیں، آپ کی تیاری تو ختم نہیں ہو رہی۔ ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہی ہو۔ پکیزہ نے بھائی کو دیکھتے ہوئے نظر اتاری۔ ابراہیم سلور کلر کی شیروانی پہنے جو اس کے ڈریس کے ساتھ میچ کر کے لے گئی تھی، بہت پیارا لگ رہا تھا۔ تھینک یو میری جان، آپ بھی بھائی کی شہزادی لگ رہی ہو۔ پکیزہ بلو کلر کی گھٹنوں تک آتی فراق پہنے ہوئے تھی جس پر بہت ہی نفاست سے وائٹ کلر کی کڑھائی کی گئی تھی جس میں پکیزہ واقعی شہزادی لگ رہی تھی۔ چلیں بھائی بھی، ماما خود آ جائیں گی پھر۔ ادا اوکے اوکے چلو۔ ابراہیم پرفیوم واپس اس کی جگہ پر رکھتے ہوئے بولا تھا زیادہ لوگوں کو تو نہیں بلوایا گیا تھا، اس لیے گھر کے لان میں بہت پیاری سجاوٹ کی فنکشن کا آغاز کیا گیا تھا۔ خان محمد کے گھر سے تابش اور روبی نے شرکت کی تھی۔ خان محمد نے طبیعت خراب کا کہہ کر معذرت کر لی تھی اور نکاح کا عمل دہرایا گیا تھا جو یہ خواہش ابراہیم کی تھی۔ اس وقت ادا بہت چھوٹی تھی اس لیے وہ چاہتا تھا اب وہ اپنے پورے ہوش و حواس میں اس رشتے کو اپنائے۔ نکاح کے بعد ادا کو لان میں لا کر ابراہیم کے ساتھ بٹھا دیا گیا۔ ابراہیم تو جیسے ادا سے نظریں ہٹانا ہی بھول گیا۔ وہ آف وائٹ لہنگا پہنے ہلکے سے میک اپ، لائٹ جویلری زیب تن کیے کسی پرنسس سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ کریم صاحب نے ادا کے سر پر بہت شفقت سے ہاتھ رکھا تھا جس کو ادا نے تھام کر چومتے ہوئے رونے لگی تھی۔ کریم صاحب بھی ادا کو گلے لگا کر نم آنکھوں سے اپنی بیٹی کے لیے دل سے دعا مانگ رہے تھے۔ پکیزہ نے ادا کو سنبھالتے ہوئے واپس اس کی جگہ پر بٹھایا۔ ادا جان چکی تھی کہ اس کے ایک غلط فیصلے نے بہت کچھ غلط کر دیا جس کو ٹھیک ہونے میں بہت ٹائم لگ جائے گا۔ فنکشن اپنے اختتام کو پہنچ چکا تھا، مہمان جانا شروع ہو گئے تھے اور پکیزہ نے ہاتھ تھام لیا تھا۔ پکیزہ پلیز میرے ساتھ ہی رہو۔ پکیزہ نے ادا ہاتھوں میں کپاہٹ محسوس کی تو اس کے ہاتھوں میں اپنی گرفت مضبوط کی۔ میری جان پریشان نہیں ہو، میں یہی ہوں تمہارے پاس۔ اوکے بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اس نے ادا کے دوپٹے کو صحیح کرتے ہوئے کہا پکیزہ سوری، میں نے ایک لگا دینی ہے جو مجھ سے سوری بولا تو میں نے سب غلط کر دیا۔ ادا کی آنکھوں میں دو موتی گرے تھے۔ بس چپ پلیز ادا، رونا نہیں پلیز۔ پکیزہ فوراً اس کے آنسو صاف کیے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، دیکھنا تم سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور یہ وقت یاد کر کے ہنسا کریں گے۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر ادا نے ہاتھوں کو زور سے پکڑا تھا۔ ابراہیم کمرے میں آیا تو پکیزہ نے اپنی جگہ سے اٹھنا چاہا تھا لیکن ادا پکیزہ کو چھوڑنا نہیں چاہ رہی تھی جو ابراہیم کی نفرت سے بچ بھی نہیں سکا۔ ادا پلیز یار، پکیزہ نے سرگوشی کی تھی جس کے جواب میں ادا میں سر ہلا گئی تھی۔ پلیز چندا۔ پکیزہ زبردستی ہاتھ کھینچتے ہوئے کھڑی ہو گئی تھی۔ بھائی کچھ چاہیے؟ نہیں، ابراہیم نے شیروانی سے خود کو آزاد کرتے ہوئے جواب دیا تھا۔ ادا تمہیں کچھ چاہیے؟ ادا نے بھی نفی میں جواب دیا۔ پکیزہ نے روم سے جانے کے لیے قدم اٹھائے۔ ادا کی فوراً آواز آئی پکیزہ، وہ پلٹی تھی جی پانی۔ پکیزہ نے اپنے بھائی کی طرف دیکھا اور سائڈ ٹیبل کی طرف بڑھ کر پانی کا گلاس ادا کی طرف بڑھایا تھا جس کو بغیر سانس کے لیے وہ پی گئی تھی اور گلاس واپس پکیزہ کی طرف بڑھایا۔ وہ گلاس ٹیبل پر آ کر کمرے سے جا چکی تھی۔ ادا کو اپنی سانس بند ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ ابراہیم وہیں کھڑے سینے پر ہاتھ باندھے ادا کو دیکھ رہا تھا اور وہ کبھی کانپتے ہاتھوں سے دوپٹہ صحیح کرتی اور کبھی ہاتھوں کو واپس جکڑ لیتی۔ اس نے ایک بار بھی نظریں اٹھا کر ابراہیم کی طرف نہیں دیکھا۔ ابراہیم آگے بڑھ کر ادا کے قریب بیڈ پر بیٹھا اور خود میں سمٹی۔ ابراہیم اپنی جیب میں ایک ڈبی نکال کر اس سے بریسلیٹ نکالی، اپنا ہاتھ ادا کی طرف بڑھایا اور ادا نے اپنے ہاتھ سے گود۔ ادا ہاتھ دو، ابراہیم نے بہت سنجیدگی سے بہت سخت لہجے میں کہا تھا۔ ادا نے اپنا کامتا ہوا ہاتھ ابراہیم کی طرف بڑھایا۔ ابراہیم بریسلیٹ ادا کی کلائی میں پہنا چکا تھا۔ ادا نے فوراً اپنا ہاتھ اپنی گود میں رکھا۔ تم بچوں والی حرکتیں کب چھوڑو گی؟ یہ بات انتہائی غصے میں پوچھی گئی تھی۔ ابھی سوری۔ ادا نے روتے ہوئے اپنی بات کا آغاز کیا۔ ادا کے بازو پر کل کے نشان چھوڑے ہوئے نظر آ رہے تھے جن کو دیکھ کر ابراہیم کا غصہ بڑھ گیا۔ آئندہ میں تمہیں سلیو لیس پہنے نہ دیکھوں، سمجھی؟ ادا اپنے ہاتھوں پر نظریں جمائے بیٹھی تھی اور ایک بعد ایک گرے آنسو اس کو بھگو رہے تھے۔ میں کہہ رہا ہوں نا، ابراہیم دھاڑا تھا۔ اس کی تیز آواز سے ادا کا وجود کام کیا تھا۔ جی اکیلی کہیں نہیں جاؤ گی بلکہ کسی کے ساتھ جاؤ گی۔ جاؤ چینج۔ ابراہیم کے منہ سے چینج کا لفظ سن کر ادا جلدی سے بیڈ سے لہنگا اٹھائے جانے لگی تھی۔ میری بات ابھی پوری نہیں ہوئی۔ ادا اسی پوزیشن میں اسٹیچو بن گئی تھی۔ حرکت میں تھے تو صرف آنسو جو لگاتار گر رہے تھے۔ آئندہ میری بات پوری سن کر اس پر عمل کرنا۔ جاؤ چینج کرو۔ ادا اب آرام سے اپنی سانس روک کے چینجنگ روم کی طرف بڑھی تھی اور روم کا دروازہ لاک کرتے ہی اپنے منہ پر ہاتھ رکھے اپنی آواز کو دبانے لگی۔ جب رو کر تھکی تو بے دردی سے جوڑی اتار کر اپنی چوڑیاں اتارنے لگی۔ نہ جانے کہاں سے ٹوٹتی ہوئی چوڑیاں ہاتھ کو زخمی کر رہی تھی۔ ادا کو آج ان زخموں کی کہاں فکر تھی؟ آج اس کے سارے اندیشے سچ ثابت ہو گئے تھے۔ وہ چاہے ہار گئی تھی لیکن اس کی سوچ آج بھی جیت کی تھی۔ ایک گھنٹے کے بعد ادا بلیک کرتا پاجامہ پہنے باہر آئی تھی جو آج ہی پکیزہ نے خریدا تھا۔ ادا جو سوچ کر باہر آئی تھی اس کے برعکس ابراہیم صوفے پر بیٹھا اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کو دیکھتے ہی وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کی طرف بڑھا۔ تمہیں چینج کرنے بھیجا تھا؟ جی۔ ادا کہتے ہی دو قدم پیچھے ہوئی۔
اس نے ادا کو بازو سے دبوچا۔ پھر اتنی دیر کیوں لگائی؟ وہ تو آج سارے حساب پورے کرنے والا تھا۔ ابھی چھوڑیں۔ ابراہیم کہاں اسے دیکھ یا سن رہا تھا، وہ تو اس کی آنکھوں میں تکلیف دیکھ نہیں سکتا تھا۔ اس نے ادا کو کھینچ کر اس کی کمر میں اپنے حصار میں لیا۔ اب تو تمہیں یقین ہو گیا ہے کہ تم میری بیوی ہو، اس لیے میرے نزدیک آنے پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ بات سننے ہی کو ادا اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ اب پلیز ماما، مجھے ماما معاف کر دیں۔ اب ابراہیم کی بھی برداشت جواب دے رہی تھی اور ادا کی حالت اسے تکلیف دے رہی تھی۔ اس کی نظر ادا کی آنکھوں پر پڑی اور نیلی لال آنکھیں ہونے کی وجہ سے سوج گئی تھی۔ ابراہیم اور تنگ کرنے کا ارادہ ملتوی کرتا ہوا پیچھے ہوا۔ آئندہ کوشش کرنا کہ میرے سامنے آنسو نہ بہانا، نہ رونے کا شوق ایک بار پورا کرو، وہ کہتے ہی پلٹ گیا تھا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ خواب ہو، میری آنکھیں کھلیں اور تحلیل ہو جائیں؟ اس نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے سوچا۔ اب ساری رات یہیں کھڑی رہو گی؟ نہیں، وہ کہتے ہوئے صوفے کی طرف بڑھی کہ تم کیا چاہتی ہو میں سہرا؟ تمہیں باہوں میں بھر کر سمجھاتا رہوں اور تم نہیں جانتی کہ صوفے اور بیڈ میں کیا فرق ہے؟ صوفہ بیٹھنے اور جبکہ بیڈ سونے کے کام آتا ہے۔ آواز میں سختی بھرنے سمجھانے والے انداز میں کہا گیا۔ مقابل خاموشی سے آ کر دوسرے کنارے پر لیٹ گئی۔ یہاں آؤ، ابراہیم نے اپنے بازو سیدھا کرتے ہوئے کہا۔ ادا اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے کندھے پر ٹکا گئی۔ یہاں آ کر لیٹو۔ وہ آنسو حلق میں اتارتے ہوئے کندھے پر سر رکھ کر، یہ سائیڈ بیڈ چھوڑ کنارے پر لیٹنے کی سزا ہے۔ ابراہیم اس کا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ کر ادا کو خود میں سمیٹ کے سو گیا تھا۔ صبح اذان کی آواز پر ابراہیم کی آنکھ کھلی تو ادا اسی پوزیشن میں سو رہی تھی۔ ابراہیم کو اپنے کندھے پر بہت ہیٹ محسوس ہوئی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ادا کے ماتھے پر رکھا۔ وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ ابراہیم کو رات کو اپنا تنگ کرنا یاد آیا تو خود ہی پر غصہ کرتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا، لیکن کچن سے چائے اور بسکٹ لیے وہ اپنے کمرے میں واپس آئے۔ ادا اٹھو، آنکھیں کھولو، اس کا منہ تھپتھپاتا ہوا جگایا اور ادا نے تھوڑی سی آنکھیں کھول کر ابراہیم کی طرف دیکھا جو اس پر جگا رہا تھا اور اسے اپنے جسم میں تکلیف محسوس ہوئی۔ اسے دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ اٹھو، جلدی سے چائے پیو، پھر میڈیسن کھانی ہے۔ اٹھو ادا جان۔ جیسے تیسے ابراہیم نے ادا کو چائے پلا کر میڈیسن کھلائی۔ وہ دوبارہ سو چکی تھی۔ ابراہیم اس پر بلینکٹ اڑا کر خود کمرے میں ہی نماز پڑھنے لگا۔ صبح کے 10 بجے پاکیزہ کی آنکھ کھلی تو ادا کا خیال آیا۔ وہ جھٹ سے فریش ہوئی اور جا کر ابراہیم کا دروازہ نوک کیا۔ ابراہیم جو صوفے پر بیٹھا آفس پر کر رہا تھا، پاکیزہ کو اندر آنے کی اجازت دی تھی۔ اٹھ گئی میری بہن۔ پاکیزہ کو دیکھتے ابراہیم مسکرایا۔ جی؟ پاکیزہ کی نظر ادا پر پڑی۔ وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ پاکیزہ جوتا اتار کے ادا کے پاس سیٹ ہو گئی تھی۔ پاکیزہ چیک کرو، اب بخار کم ہوا؟ ادا کا کیا بخار ہو گیا ادا کو؟ پاکیزہ نے کہتے ہوئے اپنا ہاتھ پیشانی پر رکھا۔ پاکیزہ کا ہاتھ ادا کی پیشانی کو چھوتے ہوئے ادا اچھل کر اٹھی تھی۔ اوہ سوری ادا، میں تمہارا بخار چیک کر رہی تھی۔ ادا شرمندہ سی سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ ادھر دیکھو، دکھاؤ نہیں تو بہتر ہے، پاکیزہ نے ادا کو چھوتے ہوئے کہا۔ ابراہیم کے اندر بھی سکون سن کر اترا۔ ادا، میں کچھ بولوں؟ تم سے ملنے آئی ہوں یار، کچھ تو بولو۔ ادا تو رات کے سحر سے ہی باہر نہیں نکلی تھی۔ رات ابراہیم کی ایک بات ذہن میں گھوم رہی تھی اور اسے لگا تھا کہ وہ رو دے گی، اس لیے اسے اٹھ کر فریش ہونا ہی بہتر لگا تھا۔ پاکیزہ اسے ایسے دیکھ کر پریشان ہوئی تھی۔ اسے کھا جانے والی نظروں سے اپنے بھائی کی طرف دیکھا۔ کیا ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ میں نے تو اسے چپ رہنے کے لیے نہیں کہا بھائی، جو آپ کہہ سکتے تھے مجھے اندازہ ہے، پاکیزہ کہتے ہوئے ناراض سی اسی کمرے میں چلی گئی تھی۔ آج سب آف ہونے کی وجہ سے لیٹ اٹھے اور سب ناشتے کے ٹیبل پر خوشخبری میں مصروف تھے۔ ابراہیم، اب ریسیپشن کا کیا سوچا ہے؟ خان صاحب نے منہ میں نوالا ڈالتے ہوئے پوچھا تھا۔ دادا جان، ابھی آفس نہیں، بہت ضروری کام چل رہا ہے، کچھ دن بعد ریلیکس ہو کر سوچیں گے۔ چلو جیسے تم کو ٹھیک لگے۔ ابراہیم بیٹا، دانش کے لیے اتنی سزا کافی ہے۔ خان محمد بار بار فون کر رہا ہے۔ رحیم صاحب بھی اپنی بات بھی سامنے رکھی تھی۔ نہیں پاپا، ابھی 2-3 دن اور وہیں رہنے دیں، پھر سوچیں گے، اور سزا بالکل بھی کافی نہیں۔ وہ اپنے ہاتھ ٹیچو سے صاف کرتا ہوا چلایا۔ ادا چائے کا مگ لیے باہر دھوپ میں آ گئی تھی اور شاید وہ اکیلے رہنا چاہتی تھی۔ کیا ہے جو وہ رات کو تھا غصے والا، اگر بے حس یا جو بھی تھا، کیئرنگ کرنے والا، پریشان سا فکر کرنے والا، آج ادا ابراہیم کو سوچ رہی تھی، کیونکہ اب نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس رشتے کو مان رہی تھی۔ میری جان، یہاں کیا کر رہی ہو؟ پاکیزہ نے پیچھے سے آ کر ادا کو باہوں میں لیا۔ کچھ نہیں، دھوپ میں بیٹھنے کو دل کر رہا تو آ گئی، ادا نے نارمل انداز میں جواب دیا۔ ادا، تم ان کپڑوں میں بہت پیاری لگ رہی ہو، اس نے سن کر ہی سنبھالتے ہوئے تعریف کی تھی۔ ادا سکن کلر کے کرتا پجامہ پہنے ہوئے تھی۔ بس میں تمہاری تعریف کر رہی ہوں، ہاتھ دکھاؤ۔ پاکیزہ کی نظر ادا کی کلائی میں چمکتی ہوئی بریسلیٹ پر پڑی اور ادا نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ چوڑیاں لگی دھیان سے اتارتی نہ، کپڑوں کو زخمی کرتے ہوئے چھوتے ہوئے۔ بریسلیٹ بہت خوبصورت ہے، بھائی نے دی۔ بریسلیٹ واقعی بہت خوبصورت تھی۔ ادا نے بھی نظر بھر کے دیکھی۔ ہاں اچھا، اب بتاؤ، اب طبیعت کیسی ہے؟ ٹھیک ہے ادا، میں ناراض ہو جاؤں گی یار، موڈ ٹھیک کرو اپنا۔ کیا ہوا میرے موڈ کو؟ ادا نے اپنے منہ پر آتے ہوئے بال پیچھے کیے۔ ادا،
ओके कुछ नहीं हुआ। पकीज़ा उठते ही जाने लगी। अदा ने उसका हाथ थामा था। प्लीज़ मुझे थोड़ा टाइम दो पकीज़ा। पकीज़ा उसका हाथ थाम कर दोबारा कुर्सी पर बैठी थी। मेरी जान किस लिए टाइम चाहिए? अब जो होना था हो गया, अब परेशान होना छोड़ो, खुश रहो। मैं कोशिश कर रही हूँ लेकिन मैं भी इंसान हूँ, मुझे कुछ टाइम तो दो पकीज़ा। उसने इल्तिजाई अंदाज में कहा। ओके छोड़ो, बताओ कहीं चलें? बाहर जहाँ तुम कहो। अदा को फौरन इब्राहिम की बात दिलाई। तुम्हें जहाँ जाना होगा मेरे साथ जाओगी? नहीं मेरा दिल नहीं कह रहा, फिर चलेंगे। वो कहते हुए चलो अंदर चलते हैं। यहाँ चलो। दोनों हॉल में बैठी टीवी देखने लगी जब रूबी ताबिश के साथ आती दिखाई दी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। दोनों खड़ी। वालेकुम अस्सलाम। बेटा मामा कहाँ है? किचन से आंटी मैं बुलवाती हूँ, आप बैठे। कहते ही पकीज़ा माँ को बुलाने चलेगी। अदा बेटा तो इब्राहिम की बीवी हो और बीवियां क्या नहीं बना लेती। मैं मानती हूँ दानिश ने बहुत गंदी हरकत की है लेकिन वो मेरा बेटा है। तुम बात करो इब्राहिम से, दानिश माफ़ी मांग लेगा तुमसे, इब्राहिम साहब से। आंटी मैं कैसे? अस्सलाम वालेकुम रूबी, कैसी हो? वालेकुम सलाम। ज़किया कैसी हो सकती हूँ? जिसका बेटा जवान जेल में सड़ा हो वो माँ कैसी हो सकती है? अच्छा बैठो। नहीं मैं इब्राहिम से बात करने आई हूँ। तुम इब्राहिम को लाओ, उसके पैर पकड़ लूँगी, हाथ जोड़ूंगी। रूबी ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। इसकी ज़रूरत नहीं आंटी, मैंने फ़ोन कर दिया है, रात तक घर पहुँच जाएगा। इब्राहिम ने सीढ़ियाँ उतरते हुए कहा था। लेकिन ये लास्ट वार्निंग थी, उसके बाद माफ़ी की गुंजाइश नहीं होगी। इब्राहिम ने चेहरे पर सख्ती से जाए कहा। बेटा मैं समझा दूंगी उसे, तुम फिक्र नहीं करो, छोड़ो सब कुछ, ये लो चाय पियो। और ज़किया ने रूबी की तरफ चाय बढ़ाई। ताबिश इब्राहिम से बातें करता हुआ लान में चला गया और उनकी चाय वहीं पहुंचा देगी। भाभी खाना खाकर जाइएगा। अब रहीला ने बहुत अपना यह सिखा था। नहीं रहीला फिर से ही, आज नहीं, इंसान क्या सोचता है और क्या। लेकिन रूबी ने एक लंबी सांस ली। क्या हुआ रूबी? ज़किया ने फिक्र से पूछा था। सोचा था पकीज़ा को अपनी बेटी बनाऊंगी, कितने दिनों से आना चाह भी रही थी लेकिन दानिश ने जो किया, अब इब्राहिम कहाँ मानेगा। ये क्या कह रही हैं भाभी? ज़किया ने हैरत से उसे रूबी की तरफ देखा था। पकीज़ा अदा को लिए अपने कमरे में चलेगी। सही कह रही हूँ भाभी, मेरी ख्वाहिश है कि पकीज़ा का रिश्ता ताबिश के लिए मांगो। अब इब्राहिम नहीं मानेगा। दर हकीकत तो रूबी को ने अपना डर बयान किया था, जबकि ये ख्वाहिश रूबी की कम ताबिश की ज़्यादा थी। ताबिश शुरू से ही पकीज़ा से बहुत मोहब्बत करता था। उसे भी ये उम्मीद थी कि वक़्त ने आने पर रिश्ता होने की कोई दिक्कत नहीं पेश आएगी, लेकिन अब दानिश की वजह से सब होता दिखाई दे रहा था। बाकी भाभी आप फिक्र क्यों करती हैं? रहीला अपनी भाभी के पास बैठे समझाने लगी। हालात ठीक होने दें, सब बेहतर होगा इंशाल्लाह। अदा सारा दिन अपने कमरे में नहीं गई थी। रात सब खाने खाकर रूम में जा चुके थे और अदा पकीज़ा के साथ लान में वाक करती हुई बातों में मसरूफ थी। वैसे पकीज़ा ताबिश भाई है तो वो अच्छे दानिश से बहुत मुख्तलिफ है। हाँ वाकई मुझे अच्छे हैं, लेकिन शायद अब ऐसा मुमकिन नहीं। क्यों? गलत तो दानिश ने किया, ताबिश का क्या कसूर है? चलो घर वाले जो फैसला करेंगे बेहतर ही करेंगे। पकीज़ा ने बात खत्म करना चाहिए थी। क्यों? तुम्हारी मर्जी कोई मानी नहीं रखती है, लेकिन मुझे खुशी होगी अगर मैं सबकी खुशी की वजह बनूं। मामा बाबा और भाई ने आज तक मेरी हर ख्वाहिश पूरी की है। अगर कोई नहीं तो उसमें भी मेरे लिए बेहतरी होगी। मैं अब चाहूंगी कि मेरी ज़िंदगी के अहम फैसले वो भी करें जिनमें ज़्यादा मेरा कोई मुखलिस नहीं हो सकता। अदा पकीज़ा की बात सुनते ही साथ साथ वो बार बार अपनी कलाई पर बंधी घड़ी देख रही थी। रात 11 का टाइम हो चुका था। नींद पकीज़ा को आने लगी थी। चलो यार मुझे नींद आ रही है, उसने जमाई लेते हुए कहा। अदा चलो। अदा को यकीन था कि इब्राहिम सो चुका होगा। वो भी पकीज़ा के हाँ में हाँ मिलाते हुए कमरे की तरफ चल पड़ी। कमरे का दरवाज़ा खोलते हुए अदा की नज़र इब्राहिम पर पड़ी, जो लैपटॉप गोद में रखे बेड से टेक लगाए उंगलियों से अपना माथे को मसर रहा था और उसके चेहरे पर वही थकावट झलक रही थी। चाचा चाय ला दूं? अदा के पूछते ही उसने हैरत भरी नज़रों से उसकी तरफ देखा। क्या चाय ला दूं? उसने डरते डरते अपनी बात दोहराई। अगर मेरे साथ दोगी तो ले आओ, इब्राहिम ने नामल अंदाज में जवाब दिया। ओके मैं ले आती हूँ, उसने कहते ही बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। ये शायद ने थोड़ी देर पहले पकीज़ा के की बातों का असर था। आज पहली बार अदा ने इन बातों पर गौर किया। ठंडे दिमाग से उसकी बातें सुनी और समझी भी थी। चाय बनाते हुए अदा लियान के बारे में सोचा और फिर सोचने लगी, क्या वाकई मेरा इंतहाब गलत था? मेरे बुरे वक्त में कैसे वो पीछे हट गया था? मैंने उसकी वजह से सबका कितना दिल दुखाया था। और सब इब्राहिम तंग ज़हन का इंसान है, वो सारी ज़िंदगी मुझ पर एतबार नहीं करेगा, मुझे पाबंदियों में रखेगा, ऐसे वो अच्छा शोर साबित होगा। उसने चाय कप में डालते हुए अपनी सोचों को बाय बोला और फिर दोनों कप में चाय डालते हुए वो टेबल पर रखते हुए उसने एक कप इब्राहिम की तरफ बढ़ाया और उसने कप थामकर अदा को अपने पास बैठने का इशारा किया। वो भी अपना कप थामकर इब्राहिम के पास बैठी। कैसी तबीयत है? अब बेहतर है। दोबारा मेडिसिन ली थी? नहीं। इब्राहिम बेड से उठा और मेडिसिन लिए अदा की तरफ बढ़ाया। तो ये लो चाय, पहले खा लो। अदा ने मेडिसिन खाकर दोबारा चाय का कप थामा था। इब्राहिम ने अदा के चेहरे को छूती लड़ों को कान के पीछे किया। अपना ख्याल रखा करो जी। अदा ने बस इतना जवाब देना ही बेहतर समझा था। सारा दिन रूम में क्यों नहीं आई? उसने सीप लेते हुए सवालिया नज़रों से अदा को देखा था। वैसे ही पहले तो रूम से निकलती नहीं थी, आज रूम में आई ने मुकाबिल खामोशी नहीं टूटी थी। चाय खत्म हो चुकी थी और अदा हाली कप से
पकड़े हाँ फैसला नहीं कर पा रही थी कि उठ जाऊं यहाँ से, नहीं अभी डांटेगा, यहाँ बैठकर क्या करो, खुद ही कह दो जाओ, अदा सो जाओ। क्या हुआ? अदा को कोई भी अंदाज देखकर इब्राहिम ने पूछा। कुछ नहीं। इब्राहिम अदा के सामने घुटनों के बल बैठा था और उसके हाथ थामे अदा की आंखों में देखा जहाँ आज उसी का राज था। मैंने सोचा था जो अजियत तुमने मुझे पहुंचाई है उसका ठीक से हिसाब बराबर करूं, लेकिन मुझसे ये नहीं होगा। बताओ, जिस इंसान ने 12 साल से एक पल तुम्हें सोचकर गुजारा हो उसे इतनी अजियत का हकदार था? अदा तो इब्राहिम की आंखों में देख रही थी जहां नमी उतरी थी। तुम सोचती हो मेरी सोच बहुत छोटी है। हाँ, मेरी सोच छोटी है। मैं चाहता हूँ तुम्हें लोगों की नज़र से बचा कर रखूँ। तुम सलीके से कपड़े पहनो, ना कि ऐसे कपड़े पहनो जिसकी जिसमें नुमाइश करती हो। फिर घर से बाहर जाओ एक मजबूत सहारे के साथ, ताकि तुम्हें कोई मुश्किल ना पड़ जाए। इब्राहिम खामोश हुआ। मैं तो कभी ऐसे नहीं सोचा। क्या मेरी फिक्र में तो मुझे टोकता था। अदा की सोच के पर्दे हटने लगे थे। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ अदा, बहुत मोहब्बत करता हूँ। ये एतराफ़ बार बार करना चाहता हूँ। इब्राहिम खान तुम्हारी मोहब्बत के आगे एक कमज़ोर मर्द है। इब्राहिम अदा के हाथों को अपनी परेशानी से लगाए हुए बच्चों की तरह रो रहा था और अदा की हालत इब्राहिम से मुख्तलिफ नहीं थी। अभी उस दिन के लिए सॉरी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। जब से होश संभाली है बाबा ने हर बात बोलने से पहले पूरी की थी, लेकिन कभी ये सोच नहीं सकती थी कि वो इतना बड़ा फैसला मुझसे पूछे बगैर बगैर कर लेंगे। मैं अपनी जगह पे गलत नहीं थी अभी, मैं जानता हूँ, लेकिन लेकिन अगर उस दिन वो हरकत नहीं करती तो अभी रुखसी का कभी नहीं कहता। तुम्हारी इस हरकत ने मुझे बहुत डरा दिया था। तुमसे दूरी का ख्याल भी मेरा सांस लेना मुश्किल कर देता है। मैं इब्राहिम खान अदा के बगैर कुछ भी नहीं। आज इब्राहिम यूं एतराफ़ पे मोहब्बत ना हो जाए। न जाने क्यों अदा को अच्छा लग रहा था। इब्राहिम कितनी ही देर अदा को गोद के सर में रखे बिठा रहा था। अदा खामोश से अपने अंदर के खौफ और डर को आंसू की शक्ल दे बहा रही थी। इब्राहिम अपनी आंखें साफ करता हुआ खड़ा हुआ। चलो सो जाओ, सुबह यूनी भी जाना है। सुबह नाश्ते के टेबल पर सब अदा का खुशी से चमकता हुआ चेहरा नोट कर रहे थे। इब्राहिम को भी अदा बहुत बदली बदली लग रही थी। इब्राहिम नाश्ता खत्म करते हुए हाथ साफ करता हुआ खड़ा हुआ। आ जाओ जल्दी से, यूनी छोड़ दूं दोनों को। जी भाई। अदा कुछ कहे बिना ही फ्रंट सीट संभाल चुकी थी, लेकिन पीछे मुड़कर मुसलसल पकीज़ा के साथ बातों में मसरूफ थी। आज कितने दिनों के बाद इब्राहिम को वो पुरानी अदा लग रही थी। पकीज़ा ने भी अदा को खुश देकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। जब फ्री हो जाओ तो मुझे मैसेज कर देना, मैं आ जाऊँगा। गाड़ी से उतरते हुए देखकर इब्राहिम ने कहा, जी भाई कर देंगे, बाय बाय। अदा ने भी हवा में हाथ हिलाया। इब्राहिम भी मुस्कुराता हुआ बाय बोलकर रवाना हुआ। दानिश घर आ गया था, लेकिन गुस्सा पहले से भी बढ़ गया था। जैन साहब ने आते ही खूब सुनाई और इब्राहिम से माफ़ी मांगने का कहा। अब वो यही सोचकर अटका हुआ था कि कैसे बदला लिया जाए। बहुत सोचने के बाद उसने अपना मोबाइल जेब में निकाला और एक नंबर मिलाने लगा। रूबी अब देर नहीं करना चाहती, इसलिए आज शाम ही वो रिश्ता के लिए जाना चाहती थी। वो सोच रही थी कि ऐसे में दोनों घरों में खड़ी होने वाली दीवार भी गिर जाएगी। इब्राहिम आज खुद को बहुत हल्का महसूस कर रहा था और उसकी वजह से अदा का हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ चेहरा, वो ऑफिस पहुंचकर अदा को सोचकर मुस्कुरा रहा था और बेसब्री से उसके मैसेज का इंतजार करने लगा। 4 बजे इब्राहिम को पकीज़ा का मैसेज मसूल हुआ। भाई हम 5 मिनट में फ्री हो जाएंगे, आप आ जाओ। मैसेज देते हुए इब्राहिम गाड़ी की चाबी पकड़े ऑफिस से बाहर आया और 30 मिनट की ड्राइव करने के बाद वजूनी के बाहर खड़ा अदा और पकीज़ा को, जो पहले ही उसका इंतजार कर रही थी, उसे देखते ही आकर गाड़ी में बैठ गई। कैसा गुजरा दिन दोनों का? इब्राहिम ने गाड़ी में आगे बढ़ाते हुए पूछा था। बहुत अच्छा, आप दोनों हम आवाज़ में बोलकर हंसी। इब्राहिम को भी मुस्कुराया। अदा ने तिरछी नज़रों से इब्राहिम को मुस्कुराते हुए देखा था। कुछ खाओगी? नहीं भाई, बहुत थक गए हैं, बस घर चलें। अदा तुम बताओ, अगर कुछ खाना है? नहीं, हम भी अभी समोसे खाए थे, अब घर जाकर खाना ही खा लेती हैं, बाहर की चीज़ें सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। जी। अदा को आज इब्राहिम का कहना बुरा नहीं लगा था। शायद वो समझ गई थी कि ये केयर के अलावा कुछ नहीं है। पकीज़ा को अदा का बदला बदला रंग बहुत प्यारा लग आया। इब्राहिम उनके घर के बाहर छोड़कर वापस चला गया था। घर पहुंचते ही उन्होंने पकीज़ा अपनी माँ से मिली और घर में रात के खाने के लिए बहुत एहतमाम हो रहा था। अदा और पकीज़ा हाल में बैठी स्टडी कर रही थी, लेकिन मुख्तलिफ खानों की आती खुशबू उनकी भूख का एहसास दिला रही थी। हमाद अलीज़े हाल में बैठे लूडो खेल रहे थे। रहीला इन चारों के लिए चिप्स बनाकर लगी। चची चिप्स क्यों? आप तो खाने का टाइम हो गया है। पकीज़ा ने चिप्स मुंह में डालते हुए पूछा था। नहीं, आज भाभी खाने पर आ रही हैं, इसलिए खाने में थोड़ी देर हो जाएगी। आप लोगों को चिप्स दे दी, खाओ और अपने कामों में लगे रहो। रहीला मुस्कुराती वापस किचन में चलेगी और अदा और पकीज़ा चिप्स खाते एक दूसरे को देख रही थी और एक ही पॉइंट को सोच रही थी। कुछ देर में रहीला दोबारा हाल में आई। हमाद अलीज़े के सामने लूडो उठाते हुए बोली थी, चलो तुम सब कमरे में चले जाओ और वहाँ मिल जाएगा खाना तुम लोगों को, उठो शाबाश। पकीज़ा, अदा, हमाद अलीज़े सब सीढ़ियाँ अबूर करते हुए ऊपर चढ़ गए। नीचे रूबी, कुलसूम, ताबिश और जैन साहब, खान साहब मोहम्मद के साथ आ चुके थे और सबने मिलकर खाना खाया। कुलसूम खाना खाते ही पकीज़ा लोगों के पास पहुंची। कुलसूम अदा से बहुत शर्मिंदा थी। उससे मिलते ही पहले अदा से माफ़ी मांगी। अदा ने भी खुले दिल से उसे माफ़ कर दिया। तीनों लूडो लेकर बैठी थी। सब हाल में बैठे चाय पीने में मसरूफ थे जब खान मोहम्मद ने अपनी बात शुरू की।
ہاں میں آج بہت ضروری بات کرنے آیا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ یہ میری بات کا جواب میرے مطابق ہی دیں گے۔ ہم شروع سے ہی پاکیزہ کو اپنی بیٹی سمجھا اور اسے تابش کے لیے سوچا۔ یہ بات ہمارے گھر میں بہت بار ہوئی ہے لیکن تجھ سے کرنے کے لیے ہم سے وقت کا انتظار کر رہے تھے، تو کیا یہ وقت اب صحیح ہے؟ سب سے پہلا سوال ابراہیم کی طرف سے آیا تھا۔ ابراہیم پتر تیری بات میں سمجھ گیا ہوں، لیکن دیکھ خان محمد، اب دانش نے جو بھی غلط کیا تھا، لیکن اب ہم بچے کی بے وقوفی کی وجہ سے اپنے برسوں کے پرانے تعلقات خراب نہیں کر سکتے۔ کیا تو ٹھیک رہی ہو خان محمد، لیکن کچھ نہیں، بس ہماری بیٹی ہمیں سونپ دیں۔ رحیم بھائی، روبی نے بہت امید سے رحیم صاحب کی طرف دیکھا تھا۔ دادو اور خان صاحب ابراہیم کی طرف دیکھ رہے تھے۔ دادا جان، تابش بہت اچھا لڑکا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، وہ میری بہن کو بہت خوش رکھے گا، لیکن پھر بھی پاکیزہ کی مرضی پوچھے بغیر نہیں کہوں گا۔ ابراہیم نے اپنی بات پوری کرتے ہوئے رحیلہ کی طرف دیکھا تھا جو اپنا سانس روکے سب سن رہی تھی۔ رحیلہ ابراہیم کا اشارہ سمجھتے پاکیزہ کے روم کی طرف بڑھی تھی۔ پاکیزہ، مجھے ابراہیم نے بھیجا ہے، بھابی تمہارا رشتہ لے کر آئے ہیں، لیکن ابراہیم تمہاری مرضی جاننا چاہ رہا ہے۔ رحیلہ نے کھڑے کھڑے ہی اپنی بات کہہ دی۔ پاکیزہ جو اپنا سارا دماغ گیم میں لگائے کھیل رہی تھی، اچانک ایسی بات سے کنفیوز ہوئی۔ چچی، جیسا آپ سب چاہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، بھائی جو بھی فیصلہ کریں گے اس میں میں خوش ہوں۔ ادا تو ابراہیم کے پوچھے پر ہی حیران سی پاکیزہ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ رحیلہ نے نیچے آتے خوشخبری سنا دی، سب خوش ہو گئے، سب کا منہ میٹھا کروایا۔ تابش کو جیسے اپنی خوشی سنبھالنا مشکل لگ رہا تھا، یہ وہ موقع گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اپنا منہ ابراہیم کی طرف موڑتے ہوئے بغیر کسی ڈر کے اپنے دل کی بات کی۔ ابراہیم، میں ایک بار پاکیزہ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں، تم دونوں کو ایک بار بات کر لینی چاہیے، تم لان میں ویٹ کرو، میں پاکیزہ کو بھیجتا ہوں، ابراہیم نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا تھا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں عبور کرتا ہوا پاکیزہ کے روم میں پہنچا تھا اور بھی دیکھ کر پہلی بار کنفیوز ہوئی تھی۔ بھائی، ابراہیم نے آگے بڑھ کر پاکیزہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا تھا۔ پاکیزہ فوراً بھائی کے ساتھ چائے لپٹی، نہ جانے کیوں دونوں کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ ادا بھی نم آنکھوں سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ابراہیم بھائی خود کو جتنا مضبوط مرد دکھائے، اندر سے اتنے ہی نرم دل کا مالک تھا۔ ادا نے سوچتے ہوئے اپنے گال پر آنسو رگڑے صاف کیے تھے۔ پاکیزہ، جاؤ باہر، لان میں تابش ایک بار تم سے خود بات کرنا چاہتا ہے، ابراہیم نے پاکیزہ کو خود سے الگ کرتے ہوئے کہا تھا۔ بھائی، میں بات کیا کروں گی، اب یہ بھی میں بتاؤں، ابراہیم نے پاکیزہ کے سر پر مصنوعی تھپڑ لگاتے ہوئے کہا۔ جاؤ ایک بار بات کر لو، یہ تنگ ذہن کا انسان تو بالکل نہیں ہے۔ تو کیا وہ سب محبت میں کی جانے والی فکر تھی، کیئر تھی، تو وہ شاید اپنی قیمتی شے کی طرح مجھے سنبھالنا چاہ رہا تھا۔ ابراہیم کے جاتے ہی ادا نے زبردستی پاکیزہ کو نیچے بھیجا تھا۔ پاکیزہ سب کی نظر سے خود کو بچاتی ہوئی لان کی طرف بڑھ گئی تھی۔ آج پہلی بار وہ تابش سے اکیلے مل رہی تھی، ورنہ ہمیشہ سب کے سامنے نامر الیکس لیک ہوا کرتی تھی۔ پاکیزہ نے بھی کبھی تابش کے بارے میں ایسا نہیں سوچا تھا۔ آج تابش تک پہنچتے پہنچتے اس کی دھڑکن بے قابو ہوئی تھی۔ السلام علیکم، پاکیزہ کو دیکھتے ہی تابش کھڑا ہوا۔ وعلیکم السلام، پاکیزہ نے بھی دھیمی آواز میں جواب دیا۔ وہ پینٹ کے ساتھ گولڈن کلر کے کرتے میں پہنے ہوئے، ٹیل پونی کیے ہوئے بہت پیاری لگ رہی تھی۔ بیٹھیں، تابش پاکیزہ کو بیٹھنے کا کہہ کر خود ہی اپنی جگہ پر بیٹھ چکا تھا۔ وہ نظریں زمین پر گاڑی کرسی پر بیٹھ چکی تھی۔ میں خود آپ سے پوچھنا چاہتا تھا کہ آپ کو اس رشتے سے کوئی اعتراض تو نہیں؟ میرے بابا ماما میرے لیے بہتر فیصلہ کریں گے، میں ان کے ہر فیصلے میں ان کے ساتھ ہوں، یعنی میں یہ مان لوں کہ آپ خوش ہیں؟ تابش نے اپنی تیز ہوتی سانس کو قابو کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ میں نے کہا نا، میں اپنوں کی خوشی میں خوش ہوں۔ تابش مسلسل پاکیزہ پر نظریں جمائے ہوا تھا اور اس کے برعکس پاکیزہ نے بھی ایک نظر تابش کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ لیکن میں کچھ بتانا چاہتا ہوں پاکیزہ، اسے تابش کی آواز میں بہت اپنائیت محسوس ہوئی۔ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، یہ بھی نہیں جانتا کب سے، لیکن جب آپ کو دیکھا میرے دل نے آپ کی محبت کی گواہی دی ہے۔ پاکیزہ کو اپنے دل زور سے دھڑکتا ہوا محسوس ہوا اور اسے جھٹ سے نظریں اٹھا کر تابش کی طرف دیکھا جو پہلے ہی نظریں جمائے ہوئے تھا۔ وہ دوبارہ نظریں جھکا گئی تھی۔ مجھے اندر جانا چاہیے اب۔ جی ضرور، کیا میں آپ کو فون کر سکتا ہوں؟ جی کر لیجیے گا، وہ کہتے ہی رکی نہیں تھی، اندر کی طرف بھاگی تھی۔ رات سب سونے کے لیے لیٹ گئے تھے۔ ادا پاکیزہ کی جان نہیں چھوڑ رہی تھی۔ بتاؤ کیا کہا تابش بھائی نے؟ ادا 10ویں بار یہ سوال کر رہی تھی جس کا ہر بار یہی جواب مل رہا تھا، سچی کچھ خاص نہیں، بس پوچھ رہے تھے کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ ادا بس کر دو یار، کیوں تنگ کر رہی ہو؟ جاؤ بھائی انتظار کر رہے ہوں گے تمہارا۔ پاکیزہ کا چہرہ شرم سے مارے لال ہو رہا تھا۔ ادا جی بھر کر تنگ کر کے اپنے روم میں آئی جہاں ابراہیم ابھی تک کافی صبر کر رہا تھا۔ ابھی بس کر دو، گھر کا کام اتنا لے کر آتے ہو؟ ادا نے کمرے میں آتے ہی کہا تھا۔ چائے لا دو؟ ابراہیم نے بہت پیار بھری نظروں سے ادا کی طرف دیکھا تھا۔ اچھا، کام نہیں کروں گا تو تمہیں تنگ کروں گا، وہ کہتے ہی اپنی جگہ سے اٹھ کر ادا کے قریب آیا تھا۔ میں نے چائے کا پوچھا ہے؟ ادا قدم پیچھے ہوتے ہوئے بولی تھی۔ میں نے بھی کچھ کہا ہے، سنا نہیں ہے؟ اس نے ادا کو اپنی باہوں میں لیا۔ ابھی نہ تنگ کریں پلیز۔ آج سے ابراہیم سے ڈر نہیں لگ رہا تھا، وہ بہت مضبوط لہجے میں بات کر رہی تھی۔ اگر تمہاری بات نہ مانوں تو؟ اس نے ادا کی ناک کو انگلی سے چھوا تھا۔ آپ میری بات ٹال نہیں سکتے، اس نے ابراہیم کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اتنا یقین؟ جی بالکل، اس نے خود کو ابراہیم سے آزاد کرواتے ہوئے کہا۔ میں چائے لا رہی ہوں، جلدی سے لیپ ٹاپ بند کرو۔ جو حکم جانے۔ ابراہیم مسکرایا۔ ادا جاتے ہوئے
जाते जाते पलटी, जी जी मेरी जान, तुम मुस्कुराते हुए ज्यादा प्यारे लगते हो, वो कहते हुए चली गई थी। इब्राहिम की हैरत से आंखें बाहर आने को थी। 10 मिनट में अदा चाय लिए कमरे में आई थी और अभी इब्राहिम लैपटॉप पर काम कर रहा था। अदा अपना कप उठाए बालकनी में खड़ी होगी जहां सर्द हवा के झोंके सुकून दे रहे थे। इब्राहिम भी अपना कप थमे अदा के सामने खड़ा हुआ। क्या सोच रही हो? कुछ भी नहीं, वो सीप लेते हुए बोली। बता भी दो, अब पकीज़ा की शादी हो जाएगी तो मेरा दिल नहीं लगेगा। वो मुस्कुराई। हा हा हा, मैं तो सच में ये सोच रही थी। हंस क्यों रहे हो? अभी प्लीज हंसो तो नहीं ना। अभी तो मेरी तारीफ करके गई थी जी, लेकिन मेरी बात का मजाक ना उड़ाएं। और रोहानसी हुई। अच्छा बताओ क्यों नहीं दिल लगेगा? अपने कमरे को मेरे दिल का पता देना, उसने अदा के कान के पीछे करते हुए कहा था। वो अपनी नजरें झुका गई थी। सुबह पकीजा यूनी के लिए तैयार हो गई थी और मुसलसल मोबाइल पर आते कल उसे परेशान कर रही थी। पता नहीं किसको सुबह सुबह इमरजेंसी पर पड़ गई है। वो कलाई पर घड़ी बांधते हुए मोबाइल की तरफ बढ़ी थी। ये किसका नंबर है? वो कॉल रिसीव करते हुए बड़बड़ाई थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन? पकीजा ने बेजारी से पूछा था। वो फोन करने का सहारा देती हुई बैग चेक करने लगी थी। ताबिश बात कर रहा हूँ। ओह, आप? पकीजा का मोबाइल गिरते गिरते पूछा। आप जी, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। मेरा नहीं पूछोगी? वो मुझे यूनी के लिए लेट हो जाएगा, नीचे भाई वेट कर रहे हैं। सॉरी, यूनी का मेरे जेहन में नहीं रहा। नहीं सॉरी तो नहीं बोले आप। ओके, रात में कॉल करूंगा। अल्लाह हाफिज जी। अल्लाह हाफिज। पकीजा जल्दी से नाश्ते के टेबल पर पहुंची थी। कहाँ रह गई थी मामा? बेटा, जकिया ने नाश्ता सर्व करते हुए पूछा। मामा बुक ढूंढ रही थी, लेट होगी। और अदा मुस्कुराते हुए पकीजा की तरफ देखा, जिसका जो उस जैसे उसका झूठ पकड़ चुकी हो। पकीजा ने भी आंखें दिखाई है। या आज तुम इब्राहिम के रूम में जाओगी और जैसा मैं कहूँगा वैसे करोगी? लेकिन क्या? वो मैं तुम्हें समझा दूंगा, कुछ दिन होश हो जाओ। इब्राहिम फिर तुम्हारे पूरे दिन शुरू। दानिश हदायत पाने वालों में से नहीं है, हरगिज नहीं था। वो आज भी इतना ही गंदा ज़हन रखता था। उसने अपने प्लान के मुताबिक हिया को समझाया कैसे वो इब्राहिम के करीब जाए, जिसका फायदा उठाते दोनों की तस्वीरें ले सके। हया ने भी प्लान को कामयाब बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वो इब्राहिम की ऑफिस में गई और उसके सर पर सवार होकर उसे फाइल दिखाने लगी थी। जैसे ही वो सीधी होने लगी, जानबूझकर वो इब्राहिम पर गिरी, जिसको दानिश ने मुख्तलिफ पोजों में कैप्चर किया था। रात पकीजा सोने के लिए लेटी कि मोबाइल बजने लगा। नंबर देखते ही धड़कते दिल के साथ वो उठ बैठी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सो तो नहीं गई थी? नहीं, बस सोने के लिए। मेरा फोन करना बुरा तो नहीं लगा? नहीं। वक्त गुजर रहा था। अदा को इब्राहिम की आदत सी हो गई थी, या फिर मोहब्बत। वो रोज चाय बनाकर ले जाती और कितनी देर इब्राहिम के साथ बैठी बातें करती। घर फंक्शन की तैयारियां चल रही थी, इब्राहिम के रिसेप्शन की। अभी मुझे शॉपिंग पर जाना है। अदा यूनी के लिए तैयार हो रही थी। जब बुरा सा मुंह बनाकर इब्राहिम को देखा तो चली जाओ, पकीजा ने भी तैयारी करनी है, तुम दोनों मामा के साथ चली जाना। उसने अपनी फाइल ढूंढते हुए कहा था। मुझे तुम्हारे साथ जाना है। अभी इब्राहिम को तो जैसे अपनी समातों पर यकीन नहीं आया। उसने नजरें उठाकर अदा की तरफ देखा। अपने बालों को पोनी में मुकीद कर रही थी। अदा इब्राहिम के पीछे खड़ा होकर अदा शीशे से उसका जवाब दे इंतजार कर रही थी। अदा के गिर्द अपनी बाहें फैलाई। मेरे साथ क्यों? वैसे ही इब्राहिम को बहुत प्यार आया था आज। उस पर पहली दफा उसको कोई फरमाइश की थी, वो भी इतनी खूबसूरत। मुनाजिर झुकाए सामने पड़े हेयर ब्रश को देख रही थी। अब उसे इब्राहिम का यूं करीब आना बुरा नहीं लगता था। अब तो इब्राहिम ऑफिस से लेट हो जाता तो उसे बेचैनी होने लगती। वो रात का इंतजार बेसब्री से करती थी कि इब्राहिम के लिए चाय बनाए और खूब बातें करे, लेकिन अपनी फीलिंग इब्राहिम को नहीं बता पा रही थी। इब्राहिम ने उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा और उसकी पेशानी पर प्यार किया। अदा इब्राहिम की शर्ट को मजबूती से थामे। आज शाम को चलेंगे शॉपिंग पर। अदा इब्राहिम कहती हुई दोबारा फाइल ढूंढने लगा। अदा भी अपने दिल को काबू में किए हुए दोबारा तैयारी में लगी। वक्त गुजर रहा था जैसे उसका नाम ही गुजरना था, और उस दौरान ताबिश रोज कॉल करता, लेकिन पकीजा ने कभी भी 5 मिनट से ज्यादा बात नहीं की थी। जब भी कॉल आती पकीजा को बात करने के लिए अल्फाज ही न मिलते। ताबिश के लिए तो इतने काफी था कि पकीजा की आवाज सुनने को मिल जाती है। अदा के ताल्लुकात अपने वालिदैन के साथ भी बहाल हो गए थे। घर में सब खुश थे। आज दानिश यूनी पहुंचा था और काफी कोशिश के बाद अदा नजर आई। उसने हाथ में पकड़ा लिफाफा किसी लड़के से कहकर अदा तक पहुंचाया। खुद वहीं खड़ा देखने लगा। अदा पकड़ते ही उसे खोला, जिसमें चंद तस्वीरें अदा को दिखाई। अदा को गोद में गिरी और जिनको देखकर एक पल तो अदा का दिमाग घुमा था। इब्राहिम अपनी कुर्सी पर बैठे किसी लड़की को थामे था, लेकिन अदा को इब्राहिम की मोहब्बत ने बदल दिया था। अब वो एक जज्बाती लड़की नहीं थी। उसके दिल ने इब्राहिम की हक में गवाही दी थी। मुझे इनके साथ एक कमरे में रहते हुए 3 महीने हो गए हैं, लेकिन उसने कभी मुझ पर अपनी मर्जी मुसलत नहीं की। तो मैं जानती हूँ वो यही चाहता है, मैं ये रिश्ता दिल से कबूल करूँ और फिर मर्जी को भी तरजीह दे सकता है। ऐसा इंसान ये हरकत कर ही नहीं सकता। दानिश दूर खड़ा अदा की गहरी सोच में डूबा देखकर महफूज हो रहा था, लेकिन अगले ही पल वो हैरान हुआ। अदा तस्वीरों को फाड़कर फेंक रही थी। दानिश कुछ सोचता हुआ चेहरे पर गुस्सा लिए वहां से चला गया। छोड़ूंगा नहीं इब्राहिम, तुम्हें इतने सुकून से नहीं रहने दूंगा। तुम्हें तो हमेशा जीतते आए हो, लेकिन इस बार हारना होगा।
दानिश घर पहुंचते हुए रिवॉल्वर ढूंढने लगा था। वो जानता था इब्राहिम पकीजा अदा को यूनी से पिक करने जाता है। दानिश रिवॉल्वर लिए यूनी के सामने चुपकर उसका वेट करने लगा था। 2 घंटे के बाद इब्राहिम की गाड़ी आती दिखाई दी। गाड़ी देखते ही अदा पकीजा भी वहां गई थी। दानिश ने अपनी पोजीशन संभाल ली थी। इब्राहिम गाड़ी से बाहर आया तो दोनों ज्यादा नहीं थकी तो मार्केट चलें जरूर। अभी पकीजा थकी हुई थी, उसका तो मार्केट सुनकर मुंह ही लटक गया। चलो रहने दो, घर जाकर रेस्ट करो, शाम में चले जाएंगे, तुम्हें कुछ दिखाना था। अदा ने सवालिया नजरों से इब्राहिम की तरफ देखा तो दरअसल इब्राहिम पकीजा की शादी का तोहफा उसे साथ लेकर जाना चाह रहा था, लेकिन पकीजा ने मुंह बनाए उसकी थकावट का अंदाजा लगा चुका था। दानिश रिवॉल्वर से गोली निकाल चुका था, लेकिन इब्राहिम पलटा था और गोली सामने खड़ी पकीजा को जा लगी थी। अदा की चीख पर इब्राहिम ने पीछे देखा, वो कुछ नहीं समझ पा रहा था, दिमाग जैसे सुन्न हो चुका था। वो लोग जमा हो गए थे। अदा पकीजा का सर गोद में रखे चीख रही थी, अभी प्लीज हॉस्पिटल ले चलें, अभी जल्दी करें। अदा ने पकीजा का सर जमीन पर रखकर उसे झंझोड़ा था। अभी चलें भी क्या? अभी के मुंह से बेइख्तियार निकला था, हॉस्पिटल ले चलें। इब्राहिम होश में आते ही पकीजा को गाड़ी में डाले हॉस्पिटल की तरफ गाड़ी भगा दी थी और मुसलसल पकीजा का मुंह थपथपाते उसे पुकार रहे थे, पकीजा प्लीज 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 आंखें खोलो, उठो प्लीज आंखें खोलो। वो चीख रही थी, उसके उस वजूद में वो कोई हरकत नहीं थी। इब्राहिम ने हॉस्पिटल पहुंचकर घर फोन किया था। अदा और इब्राहिम ऑपरेशन थिएटर के बाहर बैठे हुए थे और अदा तो अपने आंसू साफ करती हुई दुआएं मांग रही थी, लेकिन इब्राहिम आंखें बंद किए दीवार से टेक लगाए क्या सोच रहा था। क्या हाँ है पकीजा मेरी बच्ची से किया की आवाज पर इब्राहिम ने आंखें खोली थी। मामा आप दुआ करें अल्लाह ने पकीजा को कुछ ना हो। वो रो रहा था। राबिया बहुत मुश्किल से माँ बेटे को अल्लाह किया था। अदा ने इब्राहिम के कंधे पर हाथ रखते हुए उसे तसल्ली देनी चाहिए थी। अदा खुद किसी डर के हिसार में थी, उसे अपना खड़ा रहना मुश्किल लग रहा था। पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है। यूनिक के गेट पर लगे कैमरे से बहुत मदद मिली थी और उसने साफ दानिश रिवॉल्वर चलाता हुआ दिखाई दे रहा था। अब उसे ढूंढना बाकी था। डॉक्टर बाहर आया तो इब्राहिम ने अपने कंधे पर रखा अदा का हाथ मजबूती से पकड़ा और सब अपनी सांस रोके डॉक्टर की तरफ वाली नजरों से देख रहे थे। अब वो खतरे से बाहर गोली के दिल के करीब लगी थी। ये समझे अल्लाह ने आपकी दुआएं कबूल कर ली और अब उनका बहुत ख्याल रखना होगा, उनको रिकवर करने में टाइम लगेगा, हम मिल सकते हैं। जकिया फौरन बोली थी, नहीं अभी वो होश में नहीं है, होश में आते ही उनको रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा, फिर आप मिल सकते हैं। रूबी सुनते ही ताबिश के साथ हॉस्पिटल पहुंची थी। भाभी कैसी? पकीजा अल्लाह का शुक्र है अब खतरे से बाहर है, मुझे माफ कर दें, मुझे दानिश को जेल से निकलवाने का नहीं कहना चाहिए था। रूबी वाकई बहुत शर्मिंदा थी, बच्चे गलत करें तो उसमें माँ बाप का क्या कसूर है। भाभी आप परेशान नहीं हो, अल्लाह ने मेरी बेटी को जिंदगी बख्शी है और उसकी शुक्रगुजार हूँ। इब्राहिम की नज़र ताबिश पर पड़ी जो मुंह लटकाए साइड पर खड़ा था, चेहरे पर फिक्र परेशानी साफ झलक रही थी। इब्राहिम ने आगे बढ़कर ताबिश के कंधे पर हाथ रखा, वो भी तो अपनी बहन के लिए खुश था और अल्लाह ने उसकी दुआएं नहीं रद्द की थी और उनकी प्यारी बहन जिंदगी की तरफ लौट आई थी। वो ठीक है, तुम परेशान नहीं हो। ताबिश ने तो जैसे इब्राहिम को तसल्ली देने का सुकून से सुख का सांस लिया था, वरना कौन कौन से ख्यालात उसको सता रहे थे। उनको रूम में शिफ्ट होम कर दिया था और आप मिल सकते हैं, लेकिन सब इकट्ठे नहीं चले जाना, सिस्टर ने सबकी तरफ देखकर कहा था। लेकिन कौन रुकने वाला था? सबसे पहले सब नहीं पकीजा के सर पर सवार थे, सब उसे सुकून का सांस लिया था। वो सब देखकर मुंह पर ऑक्सीजन मास्क लगने के बावजूद भी वो हल्का से मुस्कुरा रही थी। दानिश गिरफ्तार हो चुका था और इस बार किसी ने उसकी रिहाई करवाने की कोशिश नहीं की थी। दिन गुजर रहे थे, सब पकीजा का बहुत ख्याल रख रहे थे। वो जल्द से याब हो रही थी। रूबी और खान मोहम्मद दोबारा पकीजा का हाल अहवाल पूछने गए थे। ताबिश रोज पकीजा को कॉल करता, मुश्किल से 2 मिनट ही बात होती जिसमें वो अलेक्स लैग के बाद हाल पूछा जाता था। क्या सोचा फिर शादी अपने मुकर्रर वक्त पे करनी है या आज? खान मोहम्मद स्पेशली शादी की बात करने ही आया था। शादी अपने मुकर्रर वक्त पर होगी, लेकिन दादा जान अब ये मत सोचिएगा कि शादी के बाद दानिश के बारे में रायत की जाएगी। अब तो शादी के हक में नहीं हो, बस दादा जान की ख्वाहिश को नज़रअंदाज नहीं कर सकता और ताबिश में भी कोई बुराई नहीं जिसको जुआज बनाया जाए। नहीं इब्राहिम पुत्र तू फिक्र न कर, दानिश अब जेल में ही रहेगा, हमें ऐसे बेटे की ज़रूरत नहीं, हमारा एक ही बेटा। ताबिश खान मोहम्मद दुखी हुए, जी जान जान जी उठ जा, ओ आज लहंगा लेने जाना है। अदा ने कमरे में आते ही कपीजा का कंबल खींचा था। अदा जानी प्लीज थोड़ा सा और सोने दो। बिल्कुल भी नहीं, अभी उठो जल्दी से, अभी कलर सेलेक्ट करना है। आधा फुल मूड में आई हुई थी पकीजा को उठना ही पड़ा। पकीजा मैं सोच रही थी तुम रेड कलर का लहंगा पहनना, बहुत सूट करेगा तुम्हें। चलो कलर सेलेक्ट हो गया, मैं सो जाऊँ। पकीजा दोबारा लेटी थी। ओके मैं जा रही हूँ। हाँ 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 मजाक कर रही थी मेरी जान। इधर आओ जल्दी से बताओ कब जाना है, भाई के साथ जाना है क्या? आज पकीजा की मेहंदी थी, फंक्शन मेरे मैरिज हॉल में एक साथ ही किया गया था। पकीजा ग्रीन कलर का लहंगा पहने, ताबिश सफेद शलवार कमीज के साथ गोल्डन कुर्ता पहने। उनकी जोड़ी किसी शहजादे और शहजादी की जोड़ी से कम नहीं लग रही थी। सब लोग उन्हें देखकर रश कर रहे थे। अदा भी ग्रीन कलर की फ्रॉक जो पाँव तक आ रही थी, साइड पर दुपट्टा सेट किए, बहुत प्यारी लग रही थी। वो कब से इब्राहिम को तलाश कर रही थी, लेकिन वो कहीं नजर नहीं आ रहा था। 15 मिनट के बाद इब्राहिम को आता दिखाई दिया।
ادا نے آتے ہی اس کی طرف بڑھی اور ابھی کہاں گئے تھے؟ میں کب سے ڈھونڈ رہی تھی۔ 15 منٹ بعد اچھا وہ کیوں؟ ابراہیم نے شرارت بھری مسکراہٹ سے اور ادا فوراً نظریں جھکا کی تھی۔ ویسے ہی ہاتھ دو، ابراہیم نے اپنا بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے ایک کے بعد ایک ہاتھ آگے بڑھایا جس میں ابراہیم پھولوں کے گجرے پہنا چکا تھا۔ تھینک یو، ابراہیم کی اس کی ناک کو چھوتا ہوا آگے بڑھا۔ مہندی کے فنکشن کے بعد سب ہاتھ تھکے ہارے گھر پہنچے اور کمروں میں گھس گئے۔ ابراہیم پاکیزہ کے روم میں آیا اور اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ چینج کر کے باہر نکلی تو ابراہیم سامنے دیکھا تھا۔ ابھی آیا؟ یہاں آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ پاکیزہ ہاتھوں کو لوشن لگاتے ہوئے بھائی کے پاس آ کر بیٹھی۔ طبیعت کیسی ہے؟ ابراہیم کو پاکیزہ بہت تھکی لگی تھی۔ بالکل ٹھیک۔ پاکیزہ اپنے ہاتھوں سے ابراہیم کا بازو پکڑ کر اس کے کاندھے سے ٹیک لگایا اپنی آنکھیں موند کی تھی۔ ابراہیم دوسرے ہاتھ سے اس کے بال سہلانے لگا۔ خوش ہو؟ جی۔ ایک پرامس لینے آیا ہوں۔ جی بولیے۔ پاکیزہ آنکھیں موندے بات کر رہی تھی۔ اس گھر میں کوئی پرابلم بھی ہو تو مجھے فوراً ضرور کال کرو گی۔ کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ ہوا تو مجھ سے نہیں چھپاؤ گی۔ تمہارا یہ بھائی ہمیشہ ہر حال میں تمہارے ساتھ کھڑا ہے۔ میں جانتی ہوں، اور اب اپنے دل کے سارے خدشات نکال دیں۔ کچھ نہیں ہوگا، سب ٹھیک ہوگا۔ آپ کیوں اتنا نیگیٹو سوچ رہے ہیں؟ اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ ابراہیم کو محسوس ہو رہا تھا جیسے پاکیزہ سو رہی ہے۔ چلو اٹھو، سو جو، تھک گئی ہو۔ پاکیزہ واقعی آدھی نیند میں تھی اور اٹھ کر بیٹھ تک آئی تھی۔ بھائی؟ جی۔ ابراہیم دروازے سے پلٹا تھا۔ وہ آگے بڑھی، بھائی کے گلے لی۔ آئی لو یو سو مچ بھائی۔ آئی لو یو ٹو میری جان۔ اللہ میری بہن کو ہمیشہ خوش رکھنا چاہتا ہے۔ بھی دونوں کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ ابراہیم نہیں چاہتا تھا کہ پاکیزہ اب رو پڑے۔ اسے پیچھے کرتا ہوا کمرے سے جا چکا تھا۔ پاکیزہ بھی آنکھیں صاف کرتی ہوئی لپٹ گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں آئے تو اداس ہو چکی تھی۔ وہ بھی شاید تھک چکی تھی۔ ابراہیم بھی لائٹ آف کر کے لیٹ گیا تھا۔ صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ اب گھر میں بھاگم بھاگ لگی ہوئی تھی۔ ذکیہ کب سے پاکیزہ کے پاس جانے کا سوچ رہی تھی لیکن کام ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ پاکیزہ خود ہی نیچے ماما کو ڈھونڈتی ہوئی کچن میں پہنچی تھی۔ ماما؟ پاکیزہ نے کام کرتی ہوئی ماں کو پیچھے سے آ کر باہوں میں لیے بولو میری جان، اپنے ہاتھ سے اچھا سا ناشتہ بنا دیں۔ بیٹھو میری بچی۔ ذکیہ نے اپنی بیٹی کو ماتھے سے چوما تھا۔ ماما آپ؟ پاکیزہ سامنے بیٹھی ماما کے گلے لگی تھی۔ کیا جی کیا ہوا؟ میں آپ کو بہت مس کروں گی، پاکیزہ کہتے ہی رو دی تھی۔ نہ میری بچی روتے نہیں ہے، اللہ میری بیٹی کی قسمت اچھی کرے۔ ارے یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ادا نے کچن میں آتے ہوئے ماحول ٹھیک کرنے کی کوشش کی۔ مجھے پریشان کر رہی ہے ادا، دیکھو بچوں کی طرح لپٹی۔ چلو بیٹھو تم دونوں، ناشتہ کر لو، پھر پارلر بھی جانا ہے۔ ادا نے آگے بڑھ کر پاکیزہ کو سنبھالا تھا۔ آج پاکیزہ نے اسکن کلر کا لہنگا جس پر سلور کام ہوا تھا ریڈ دوپٹے کے ساتھ ہی پہنا۔ تابش اسکن شیروانی پہنے پاکیزہ کے ساتھ ہی بیٹھا۔ دونوں بہت پیارے لگ رہے تھے۔ دوسری طرف ادا لائٹ پنک کلر کے لہنگے میں بہت پیاری لگ رہی تھی اور ساتھ بیٹھے ابراہیم نے پینٹ کوٹ پہن رکھا تھا۔ وہ لوگ دونوں جوڑیوں کو رشک کی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ پاکیزہ کے نکاح کے بعد کھانا کھایا گیا اور رخصتی کا ٹائم آن پہنچا، جو کہ ہر لڑکی کے لیے بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ پاکیزہ کے لیے اتنا مشکل تھا کہ وہ اس سے مل کر بہت روئی۔ اپنے ساتھ ساتھ سب کو بھی، گھر والوں کو رلا کر وہ رخصت ہو چکی تھی۔ مہمانوں کو بھی رخصت کر کے سب گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ پاکیزہ راستے میں بار بار اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ تابش نے پاکیزہ کے ہاتھ کو اپنے تھام کر اسے چپ ہونے کے لیے کہا تھا۔ وہ گھر پہنچ گئے تھے۔ کلثوم نے پاکیزہ کا لہنگا سنبھالتے ہوئے اسے کمرے میں پہنچا دیا تھا۔ تھوڑی بہت رسمیں کی گئی تھی۔ پاکیزہ اب کافی حد تک سنبھل چکی تھی۔ وہ کلثوم کی بات پر ہنسی تھی۔ جب تابش کمرے میں آئے تو پاکیزہ اسے دیکھتے اپنا دوپٹہ ٹھیک کرتی ہوئی سیدھی ہوئی تھی۔ ہیلو بھائی کدھر؟ کلثوم بھائی کی طرف بڑی تھی اور پہلے پیسے دیتے ہوئے پھر اندر آنا۔ پیسے کیوں؟ کیا کوئی رسم ہے بھائی؟ جلدی کریں نا، پیسے نکالیں۔ کلثوم نے اپنا ہاتھ بڑھایا۔ تابش نے اپنا پرس نکال کلثوم کے ہاتھ پر رکھا۔ لو جتنے چاہیے لے لو۔ ابا چلے سارے رکھ لیتی ہوں، وہ کہتے ہی روم میں چلی گئی تھی۔ پاکیزہ اپنے کانپتے ہاتھ محسوس کر رہی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ ٹھیک۔ تابش نے بیٹھتے ہی اپنے جیب سے منہ دکھائی کے لیے رنگ نکالی تھی اور اپنا ہاتھ پاکیزہ کی طرف بڑھایا تھا۔ اس نے بھی اپنی تیز ہوتی ہوئی دھڑکن کو نارمل کرتے ہوئے اپنے ہاتھ تابش کے میں دیا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، اس نے رنگ پہناتے ہوئے تعریف کی تھی۔ پاکیزہ نے اپنا چہرہ اور جھکایا۔ میری تعریف نہیں کرو گی؟ اس نے پاکیزہ کا منہ ہاتھ پر اوپر کیا تھا۔ پاکیزہ پھر بھی نظریں جھکائی تھی۔ پاکیزہ میری طرف دیکھو، اس نے اپنی پلکیں اٹھائیں۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں اور یہ اعتراف میں پہلے بھی کر چکا ہوں۔ میں پوری کوشش کروں گا تمہیں اس بات کا یقین آ جائے۔ مجھے یقین ہے تابش۔ پاکیزہ مشکل سے یہ الفاظ ادا کر پائی تھی۔ تو پھر میری زندگی کے سفر کو خوبصورت بنانے کے لیے میرے ساتھ دو گی؟ جی میں پوری کوشش کروں گی۔ تابش اور پاکیزہ کی نئی زندگی کا آغاز ہو چکا تھا۔ ابراہیم کمرے میں آیا تو ادا مرر کے سامنے کھڑی اپنی جوڑی اتاری تھی۔ اس نے آتے ہی ادا کی مدد کرنا شروع کی تھی۔ میں کر لوں گی، پلیز ابھی رہنے دو۔ ابراہیم نے جڑ سے اسے اپنے حصار میں لیا۔ بس کر دو، کیوں اتنا ظلم کر رہی ہو مجھ غریب پر؟ ابراہیم نے اس کے جھٹکتے ہوئے کہا تھا۔ میں نے کیا ظلم کیا؟ وہ معصوم بنی تھی۔ اتنی پیاری بیوی سامنے ہو اور جوڑی بھی نہ اتارنے دے، یہ ظلم نہیں؟ ابھی جان جی جان بولو۔ اب سے تم میرے ہوئے، آج سے ادا۔ ابراہیم خان پورے ہوش و حواس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے ابراہیم تو جیسے گرنے والا تھا اور پوری آنکھیں کھولے ادا کو دیکھ رہا تھا اور منہ اپنے ہاتھوں سے بھرا۔
आई लव यू सो मच अभी, आई लव यू टू जान। इब्राहिम ने अदा को गले लगाया और उसकी बाहों में सिमटी थी। आज इब्राहिम की मोहब्बत मुकम्मल हुई थी। उसे सब्र और मोहब्बत से अदा को अपना लिया था। अल्लाह ताला ने निकाह का रिश्ता ऐसे ही बनाया था, उसमें मोहब्बत ने जगह बना ली थी। मैरिज हाल से पकीज़ा के वलीमे का फंक्शन अपने अरूज पर था और चारों तरफ लाइट्स और फूलों की सजावट की गई थी। माहौल को खूबसूरत बनाए हुए पकीज़ा अदा के सर जोड़े बातों में मसरूफ थी। इब्राहिम ताबिश को कुछ खास लोगों को मिलवाने के लिए गया था। पकीज़ा पीच कलर का लहंगा पहने, अदा भी ब्लू कलर की फ्राक पहने हुए दोनों खुश थी और अपनी ज़िंदगी के नए सफ़र पर गामज़न थी। थोड़ी देर में एक दोनों जोड़ियों का फोटो शूट हुआ था और फिर फैमिलीज के साथ खुशगवार लम्हात को कैमरे में कैद किया गया था। लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ कि ये आपको नावल पसंद आएगा। अपने लाइक्स, कमेंट्स और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।